नहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी डियर स्टूडेंट्स, प्यारे ईमानी साथी, आज हम तख्ती अगली जो है वो मश्क हरकात और तनवीन देखेंगे, पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला और उसकी प्रैक्टिस करेंगे। तो मश्क हरकात और तनवीन, जिसमें एक हुरूफ से ज़्यादा जो है वो हुरूफ आएंगे और मिलाकर उनको पढ़ा जाएगा। और यहाँ भी एक चीज़ आप लोगों को बता दूँ कि तनवीन का जो बताया था कि तनवीन के बाद हरूफ हल्की हमज़ा हा, आइन हा, गैन गैन ख्वा और लाम रा, ये जो 8 हुरूफ हैं, हरूफ हल्की के 6 हुरूफ और लाम और रा। हमज़ा हा, आइन हा, गैन ख्वा और लाम और रा आए तो तनवीन के फ़ौरन बाद आ जाए तो वहाँ पर गुन्ना नहीं होगा। और इसके अलावा बाकी हुरूफ आ जाए तो वहाँ पर हम गुन्ना करेंगे, ठीक है। और इसी तरह से जो रा है ज़बर और पेश वाली रा, आपको पता है, यू नो वेरी वेल कि वो मोटी पढ़ेंगे और ज़ेर वाली जो रा है वो बारीक पढ़ेंगे। तो यहाँ पर जो है वो हमारे पास है हमज़ा ज़बर आ, बा ज़बर बा, दाल दो ज़बर दन, अबदन, क्योंकि दाल की जो तनवीन है उसके बाद अगले हुरूफ का पहला कलमा हमज़ा आ रहा है जो कि हरूफ हल्की में से है, अबदन। और इसी तरह से हमज़ा ज़बर आ, हा ज़बर हा, दाल दो पेश दुन, अहदुन, अहदुन। और दाल की तनवीन के बाद अगले कलमे के शुरू में फिर हमज़ा आ रहा है। इसी तरह से अगला हुरूफ है अख़ज़ा, अख़ज़ा, ख़ा को गला रगड़कर, हमज़ा को मुँह के खाली हिस्से से, ज़ाल को नरमी से। तो यहाँ पर जो है वो क्या करना है, यहाँ पर तनवीन नहीं है। और एक चीज़ और, वक्फ़ की सूरत में आखिरी जो हुरूफ है उस पर वक्फ़ करना है, तो उस पर भी थोड़ा सा जो है वो फ़र्क आएगा। जैसे गोल ता है, अगर हुरूफ के आखिर में गोल ता है तो उसे गोल हा में कन्वर्ट कर देंगे। जैसे बिल्कुल अख़ज़ा के नीचे एक है बरारत्यों, और इसको अगर वक्फ़ करेंगे तो बरारह हा में कन्वर्ट हो जाएगा। तनवीन जो है गोल हा में कन्वर्ट हो जाएगी। तो अब ऊपर वाली जो लाइन है उसमें अख़ज़ा के बाद अज़ीना, अज़ीना, हमज़ा ज़बर आ, ज़ी, नून ज़बर ना, अज़ीना। और उसी तरह से आगे है अमारा, अमारा नहीं कहना, अमारा, रा को मोटा पढ़ना है, रा पे ज़बर है, ज़बर की वजह से इसको मोटा पढ़ा जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल नीचे देखिएगा, पहला हुरूफ तो है बिल्कुल ऊपर वाली लाइन की तरह है, वो आप लोग खुद जो है इसको कीजिएगा अदा। दूसरा अगला हुरूफ है बा ज़बर बा, ख़ा ज़ेर खी, लाम ज़बर ला, बखीला। और लंबा नहीं करना उन हरकात को जो सादा हैं, ज़ेर ज़बर पेश को खींचेंगे नहीं हम, बखीला। और हमने हरूफ तहजीजा पढ़ा था, वहाँ भी आपको जो है वो बताया था कि किस किस हुरूफ को कैसे खींचना है। और प्रैक्टिस इसलिए करवाई थी ताकि आप लोग जब अदायगी पे आएँ तो आपकी अदायगी अच्छी होनी चाहिए। तो ये अगला हुरूफ देखिएगा, बरारत्यों, बरारह वक्फ़ की सूरत में। आगे है जिम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, जअला, जअला। आइन, इसमें स्पेशलिटी इस हुरूफ की आइन की अदायगी है, आइन की अदायगी है, उसको झटका नहीं देना, मजहूल नहीं करना, बल्कि गले से वस्त हल्क से, दरमियाने हल्क से, जो कौवे के पास हल्क है वहाँ से, कौवे से अगली साइड से जो है वो अदा नहीं करना, बल्कि कौवे के पास जो हल्क है वहाँ से आपने इसको अदा करना है, जअला। इसी तरह से जमाआ, जमाआ, आपके गले से पता चलना चाहिए कि हमज़ा की नहीं आइन की आवाज़ निकली है। इसी तरह से हसद, हसद, हशरा, हशरा, हा और शीन जो है वो स्मूथली अदा करेंगे, रा को पुर कर देंगे। खशिया, खशिया, खा को गले से अदा करना है, जबकि ये जो मोटे हुरूफ हैं कलर से वाज़िया की गई है। खलक़ा, खा को गला रगड़ के उसको पुर पढ़ना है, क़ाफ को भी पुर पढ़ना है, खलक़ा। और खुलिक़ा,
خلق، آپ کی زبان بتائے کہ کون سا حروف آپ نے باریک پڑھا ہے، آپ کا گلا بتائے، آپ کا منہ بتائے، منہ کے جو مختلف حصے ہیں وہ بتائیں کہ کون سا حروف آپ کی زبان سے موٹا ادا ہوا ہے اور کون سا باریک ادا ہوا ہے. ٹھیک ہے، جیسے کہ خل، خلق، خا بھی موٹا، قاف بھی موٹا، لام درمیان میں پھنس گیا بیچارہ، اس کی ادائیگی آپ کی بہتر ہونی چاہیے. خلق، اسی طرح سے خلق، لام کو ٹھیک ادا کرنا، یہ نہیں کرنا لام کو بھی ساتھ موٹا کر جاؤ، اس کو بھی جو ہے وہ موٹا سارا پڑ جاؤ، نہیں. آگے پھر دیکھیے گا ذکر، ذکر، اس میں بھی اسپیشلٹی ہے، دال کو نرمی سے پڑھنا ہے، کاف کو باریک پڑھنا ہے، را کو موٹا پڑھنا ہے. ذکر، ٹھیک ہے. ادائیگی جو بگنرز ہیں وہ سکون سے کریں گے، آرام سے کریں گے. سونیا نذیر جیسے جو ہے نا وہ جلدی کر لیں گے اور بڑی اچھی کریں گے کیونکہ آلریڈی ماشاءاللہ سے وہ پڑھا رہی ہیں تجوید. ذکا نہیں کا، ٹھیک ہے. ذکر، اسی طرح سے رفع، را کو پر، فا اور عین را سے تھوڑا سا ڈفرینٹ، عین کو واضح وسط حلق سے ادا کریں گے. رقبۃ، رق، را اور قاف موٹا، ٹھیک ہے. اور آگے تا پہ تنوین آ گئی ہے اور تنوین کے بعد سین آیا ہے، یہاں پر ہمارا بنتا ہے غنہ. اور ایک چیز اور بھی ہے کہ غنہ کی جو ادائیگی ہے ایسی ہوتی ہے جیسے میں نے پچھلے لیکچر میں آپ لوگوں کو کہا تھا، ابھی آپ لوگوں نے جیسے ابدن، ابدن پڑھنا ہے، اور اسی طرح سے آگے ہم اس طرح سے پریکٹس کریں گے کہ تنوین کی ادائیگی کرتے ہوئے زبان کی جو ہماری نوک ہے وہ نہ دانتوں کے سروں کو لگے، نہ جڑ کو لگے، نہ مسوڑوں کو لگے، نہ تالو کو لگے، نہ ہی وہ جو ہے وہ جڑوں کو لگے، داڑوں کو لگے، کہیں بھی نہ لگے. جب ہلکا سا وہ خلا میں رہے گی تو اس کی ادائیگی بڑی پیاری ہوگی. جیسے یہ دیکھیے گا رقبۃ، زبان میری جو ہے وہ ہوا میں رہی ہے اور ہوا میں رہی ہے، نوک جو ہے کہیں بھی ٹچ نہیں کرنے دیا، میں نے اس کو خلا میں رکھا، منہ کے خلا میں، یہ نہیں اسپیس، وہ اسپیس شپ والا اسپیس نہیں ہے، منہ کا خلا ہے. اچھا. سرور، را کو پر پڑھنا ہے اور اس سے آگے پھر را کی تنوین ہے اور سین ہے، آگے حروف ہلکی لام را میں سے کوئی حرف نہیں ہے، اس لیے اس کی ادائیگی بھی آپ نے بڑے پیارے انداز میں کرنی ہے. دونوں را ہیں، دونوں کو موٹا بھی ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے. سفرات، را کو پر اور تا پہ تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے وہ صاد آیا ہے تو ہم کیا کریں گے، صاد کو پر پڑھیں گے، لیکن یہ ہے کہ پیچھے تنوین پر رول اپلائی ہوگا. اسی طرح سے آگے آپ کی جو دو لائنیں ہیں وہ بچی ہیں، صحفاں اور وسطوں. تا اور تو میں فرق رکھیے گا، تا نقطے والی اور باریک ہے، تو دوسرا ہے تو زوا والا اور موٹا پڑھنا ہے. اچھا، یہ ہے طبقن نہیں پڑھنا اس کو، توبہ، تو کو موٹا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. تو کی ادائیگی، قاف کی ادائیگی موٹی کرنی ہے. اسی طرح سے اگلا حرف دیکھیے گا، ٹھیک ہے. توبہ، تو اور قاف دونوں موٹے پڑے جائیں گے اور اس سے آگے پھر ایک حرف ہے تو پیشتو، واو دو زبر ون، تو کو پر پڑھنا ہے اور واو پر جو ہے وہ تنوین ہے اور اگلے کلمے کے شروع میں عین آ رہا ہے، تو یہاں پر جو ہے وہ کوئی اخفا وغیرہ غنہ نہیں ہوگا، یعنی کہ غنہ نہیں ہوگا، یہاں پر ہم اظہار ہی کریں گے. تو اگلی لائن دیکھیے گا، آخری والی ہے اس سبق کی کہ عبسہ، عبسہ، با جو ہے وہ حروف ہلکی میں سے بھی ہے. کتبن، جد، قاف، تو، با، یہ تین حرف، جیم اور دال، یہ مجموعہ ہے 5 حرف کا. قطبن، جد، یہ حرف ہے حروف ہلکی میں سے، یہ حروف قلقلہ ہیں، یہ حروف قلقلہ ہیں. یہ جو حروف ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ ایسے ہوتا ہے جیسے آواز لوٹ کر واپس آ رہی ہے، باؤنسنگ بیک. تب، ٹھیک ہے. ب، اسی طرح سے تو ہے، قطبن تو ہے، تو پہ بھی لوٹ کی آواز آئے، قاف پہ بھی لوٹ کی آواز آئے، اور اس طرح سے جیم اور دال پہ بھی. جیسے دیکھیے گا دال ہے، دال پہ اگر جو ہے وہ ہمارا حرف ہے حروف قلقلہ تو دال کی آواز بھی دہ کر کے آنی چاہیے، قاف کی بھی، تو کی بھی اور جیم کی بھی، کیونکہ یہ 5 حرف ہیں جو ہمارے حروف قلقلہ ہیں اور باؤنسنگ بیک آواز ان کی آنی چاہیے لوٹ کے. آگے دیکھیے گا اد، عین کو واضح وسط حلق سے، ادل، جھٹکا بھی نہ آئے اور عین کی ادائیگی بھی اچھی ہو، ٹھیک ہے. علاقن،
आलाकिन, आइन और कॉफ की अदायगी इसमें अहम है। आइन वाजिया वस्त हल्क से और बिल्कुल नज़दीक, और कॉफ है उसको मोटा पढ़ना है। फिर बंदा फंस सा जाता है कि प्रैक्टिस करेंगे तो ये अदायगी होगी, वैसे आलाकिन तो सबको कहना आता है। इसी तरह से आमदिन, आमदिन, आइन को वाजिया और दाल पे तनवीन है, और उस तनवीन के फ़ौरन बाद जो है वो आइन आ रहा है अगले कलमा में। एक चीज़ और जो कि अहम है, आगे एंड पे हमारा जो लेसन एंड हो रहा है, इनाबा, ठीक है, हमें नहीं पता कि तनवीन के बाद अगले पेज पर क्या आ रहा है, या अगला हुर्फ शुरू में किस हुर्फ से शुरू हो रहा है, कि हरूफ हल्की लाम रा में से कोई हुर्फ है या कोई और हुर्फ है इन 8 हुर्फ के अलावा। 8 हुर्फ के अलावा अगर कोई और हुर्फ होगा तो हम वहाँ पे गुन्ना नहीं करेंगे, लेकिन अगर ये 8 हुर्फ होंगे तो वहाँ पर हम गुन्ना वहाँ पर गुन्ना करेंगे। लेकिन यहाँ पर जब हम हरूफ हल्की और लाम रा होगा वहाँ पर इजहार होगा, वहाँ पर गुन्ना इख्फा टाइप की कोई चीज़ नहीं होगी। तो जब हमें ये पता ही नहीं है कि अगले कलमे में क्या आ रहा है स्टार्ट पे, तो यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने उसका गुन्ना ही करना है, क्योंकि हमें पता नहीं है कि अगली साइड पर क्या हो रहा है। तो यहाँ पे आपने रूल अप्लाई करने हैं, ठीक है। ये हमारा जो है वो लेसन है जो आप लोगों ने अपने होमवर्क ग्रुप में सुनाना है, और इसके अलावा जो आपका इसके साथ काम है वो भी आपको भी मैं ब्रीफ करती हूँ। कल क्लास का आगाज़ हम यहीं से करेंगे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अस्सलामु अलैकुम।